नेस्ले लैक्टोग्रो विद एक्टिव ग्रो, बच्चों के ग्रोइंग ब्रेन के लिए। तो आज का टॉपिक जो है वो है एक काफ़ी कॉमन टॉपिक है विच वी कॉमनली कॉल कॉलिक। कई लोग उसको एक्सेसिव गैस का नाम भी देते हैं। मेरा नाम प्रोफेसर डॉक्टर साहिद आफ्ताब अहमद है। अच्छा, लेट्स टॉक अबाउट हाउ कॉमन दिस प्रॉब्लम इज़। जो मेडिकल साइंस है वो बेसल क्राइटेरिया को फॉलो करती है विच सेज दैट द चाइल्ड शुड बी क्राइंग एट लीस्ट 3 hours in a day, 3 times a week and 3 weeks in a row। तो ये 3-3-3 का फार्मूला, मतलब 3 घंटे दिन में at least 3 times a week and consecutively for 3 weeks। तो अगर आप ये बच्चा ये कर रहा है तो आप उसको कॉलिक का लेबल उसके ऊपर लगा सकते हैं। ना दिस डजंट हैपन यूजुअली। दूसरी चीज़, आमतौर पे ये किस एज ग्रुप में प्रेजेंट करते हैं। रिमेंबर, कॉलिक इज़ अ प्रॉब्लम ऑफ इन्फेंसी। इन्फेंसी का मतलब ये है 0 to 12 months, ठीक है। Usually you see these children around the 2nd or 3rd week, maybe a little bit before, maybe a little bit after, लेकिन ये this is a disease of infancy and most children get better before 4 to 6 months of age। तो ये तकरीबन 3 महीने की प्रॉब्लम है, 3-4 महीने। इसमें से आउटलायर्स होते हैं कोई बच्चे जो इससे ज़्यादा तंग करते हैं। डेफिनेशन के बारे में जो एक स्ट्रिक्ट डेफिनेशन है मैंने आपको बता दिया, लेकिन आप याद रखिए कि कई बच्चे इस डेफिनेशन पे पूरा नहीं उतरते। दे मे हैव माइल्डर प्रॉब्लम्स और मच मोर सिवियर प्रॉब्लम्स। दे मे हैव डेली प्रॉब्लम्स etc etc, and this tends to be, the problem tends to be more aggravated during sundowning, which means कि जैसे रात होती है, शाम होती है या अर्ली मॉर्निंग आवर्स में ये बच्चे ज़्यादा तंग करते हैं। ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये एक ट्रेंड देखा गया है। अच्छा, बात ये है कि इसके बारे में बहुत सारी डिस्कशन है। नाउ दिस इज़ द सेकंड मेजर पॉइंट दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड अबाउट कॉलिक और गैस और व्हाटएवर यू वांट टू नेम इट। रिमेंबर that these children usually do not, this is a disease of maturity, meaning that जितनी भी रिसर्च हुई है has not found any cause या कोई abnormality डिटेक्ट नहीं हुई। अगर कोई abnormality डिटेक्ट अगर हुई भी है तो इन बच्चों में ये देखा गया है कि इनमें कुछ बच्चों में मतलब कि मिल्क प्रोटीन या एलर्जी होती है या इन बच्चों में रिफ्लक्स का प्रॉब्लम होता है। इसके अलावा कोई मेजर प्रॉब्लम इन बच्चों में होती नहीं है। एंड मोस्ट ऑफ दीज चिल्ड्रन आफ्टर अ पीरियड ऑफ 3 to 4 months, जिस तरह मैंने आपको बात की, ये खुद ब खुद ही ठीक हो जाते हैं। अब ये जितना मर्ज़ी रोएं, ये जितना मर्ज़ी क्रैंकी हुए, दे यूजुअली लॉन्ग टर्म इसके कोई सीक्वली या लॉन्ग टर्म इसके कोई इफ़ेक्ट्स या कोई इसके कोई बुरी चीज़ें इसके साथ होती नहीं हैं, ठीक है। सो दिस इज़ एक्चुअली अ डिज़ीज़ ऑफ, कोई मैं कोई बुरा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन इसकी न्यूसेंस वैल्यू बहुत है और वो पेरेंट्स के लिए न्यूसेंस वैल्यू होती है, क्योंकि माँ बाप अगर स्पेशली उनका फर्स्ट बच्चा है तो वो बहुत डिस्टर्ब होते हैं कि ये क्या हो रहा है, इसका कुछ फटाफट कोई इलाज किया जाए या बच्चे को कोई प्रॉब्लम हो रही है। एंड दे बिकम क्वाइट फ्रस्ट्रेटेड एंड दे गेट क्वाइट ट्रबल्ड बाय इट। सो ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसका एक न्यूसेंस फैक्टर या एक आप उसको कह लें एंग्जाइटी फैक्टर फॉर द पेरेंट्स ज़्यादा होता है। बच्चे को तो खैर उसकी याददाश्त ही नहीं होती, तो द चाइल्ड डज़ नॉट रिमेंबर व्हाट ही इज़ गॉन थ्रू। अच्छा जी, ये तो मेरे ख्याल से मैंने आपको एक सेलिएंट पॉइंट्स, मेजर पॉइंट्स मैंने आपको बता दी। अब बात ये है कि अब हमने ये भी कह दिया कि भाई ये मोस्ट ऑफ टाइम कुछ मिलता नहीं है। अगर रिफ्लक्स मिलता है तो आप इसको अपराइट रखते हैं तो वो एंटी रिफ्लक्स मेडिसिन मिलती हैं। अगर मिल्क एलर्जी या इंटॉलरेंस है तो आप क्या कहते हैं उसका दूध चेंज करके देख लें। हाइपो एलर्जेनिक दूध मिलते हैं, ये तो आप अपने डॉक्टर से कभी रुजू करेंगे तो वो आपको ये वाली चीज़ें बताएंगे। अगर 2 दिन आप ये मनूवर करते हैं, बेशक आप उसको क्या कहते हैं कोई एंटी रिफ्लक्स या कोई आप उसको कोई हाइपो एलर्जेनिक या दूध उसका चेंज करते हैं, अगर उससे फ़र्क नहीं पड़ता तो आम तौर के हम ये कहते हैं कि ये रिफ्लक्स या एलर्जी या इंटॉलरेंस, मिल्क इंटॉलरेंस की प्रॉब्लम नहीं है, ये प्योर कॉलिक है। अब मेन ट्रीटमेंट क्या है? इसकी मेन ट्रीटमेंट को ख़ास ट्रीटमेंट नहीं है। आपने बच्चे की पोजीशनिंग देखनी है। पोजीशनिंग आमतौर पे ये बच्चे जो होते हैं दे लाइक टू बी क्लिंगी, मतलब कि ये चाहते हैं कि हमें उठा के फिरा जाए सारा वक्त। आप बच्चे को उठा के फिरेंगे, इसको ड्राइव के लिए ले जाएंगे, वो बच्चा खामोश रहेगा। घर पहुंचते ही जैसे ही आपने बच्चे को लटाया उसने रोना शुरू कर दिया, वो लगातार रोता जाएगा और आप
کا دماغ اس طرح سے ڈسٹرب ہوتا جائے گا کہ یو نو واٹ از ہیپننگ. سو ریئلی دے لائک موشن. ٹھیک ہے, تو یہ ایک چیز ہے. کئی آلدو میں پیسیفائر یا چوسنی کا مطلب کہ حق میں نہیں ہوں, لیکن یہ یاد رکھیں کہ سم ٹائمز انٹرمیٹنٹ اگر آپ چوسنی استعمال کریں تو اس میں بھی بینیفیشل افیکٹ ہوتا ہے. وہ بچہ کچھ دیر کے لیے پیسیفائی ہو جاتا ہے, تھوڑی تو کچھ دیر کے لیے اس کو فائدہ ہو جاتا ہے. یہ تو میں آپ کو چیزیں بتا رہا ہوں کہ جو آپ small things that you can do to help break the cycle of continuous crying and continuous crankiness. مساجنگ جو ہے اس کا بہت بڑا رول ہے اس کے اندر. مساج آپ پیٹ پہ بھی کر سکتے ہیں, لیکن آپ کوشش کریں کہ آپ نیچرل آئلز یوز کریں. ڈو ناٹ یوز سنتھیٹک آئلز. نیچرل آئلز میں ایکسٹرا ورجن اولیو آئل آتا ہے, اس کو آپ گول فیشن میں آپ نے سنا ہوگا, کئی بڑے لوگ کہتے ہیں کہ اگر آپ اس کو سرکلنگ موشن میں اراؤنڈ دا امبلیکل کارڈ جو ہے اگر آپ اس کو مساج کریں بچے کو تو گیس ریلیز ہوتی ہے اور بچہ جو ہے وہ کمفرٹیبل ہو جاتا ہے. سو اگین مساجنگ ہیز اے رول ان اٹ. اچھا, اس کے اوپر ایک اور چیز آ جاتی ہے میوزک. میوزک کے اوپر آج ایکچولی کافی اسٹڈیز ہو چکی ہیں, لوگوں نے پیپرز لکھے ہیں, ریسرچ پیپرز لکھے ہیں کہ لائٹ میوزک, سودنگ میوزک اگر آپ ہلکا سا بیک گراؤنڈ میں چلا دیں تو اس کی وجہ سے بچہ جو ہے وہ عام طور کے اوپر انٹرٹینڈ رہتا ہے, اس کو کالک میں ریلیف ملتا ہے. تو اس کے اوپر بھی بہت کچھ لکھا گیا ہے. سو ایک زمانے میں بیتھوون سنایا جاتا تھا. بیتھوون آئی ایم شیور, آئی ڈونٹ نو ہماری آڈینس کو اتنا پسند ہو یا نہ ہو, لیکن سودنگ میوزک جو ہے, جو آپ کے خیال سے سودنگ میوزک ہو, تو وہ جو ہے وہ بچے کے لیے کالک میں مفید ثابت ہو سکتا ہے. سلیپ ٹائم کے بارے میں بھی آپ یہ یاد رکھیں کہ بچے کو کوشش کریں کہ دن کے وقت جگا کے رکھیں, اس کو انٹرٹین رکھیں تاکہ وہ رات کے وقت سوئے. سو کوشش کریں کہ سلیپ ٹائم کا آپ خیال رکھیں کہ بچہ جو ہے وہ ڈے ٹائم میں جاگا رہے اور رات کو وہ سو جائے. لٹریچر کہتا ہے کہ جی ڈبے کے دودھ پینے سے یا ماں کا دودھ پینے سے خاص فرق نہیں پڑتا. میرا خیال ہے کہ فرق پڑتا ہے. جو بریسٹ فیڈ بچے ہوتے ہیں وہ شاید کم کالک کرتے ہیں, پرابلی بیکاز کہ سوالوڈ ایئر ان کی کم ہوتی ہے یا کوئی اور فیکٹر ہوتا ہے, لیکن آئی مے بی رانگ. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ کتاب یہ کہتی ہے یا ریسرچ یہ کہتی ہے کہ کالک جس کو ہونا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. چانسز آف کالک ہے وہ کافی ہائی ہے. مطلب کہ اگر آپ 30% کی بھی بات کریں تو اس کا مطلب ہے کہ 10 میں سے 3 بچوں کو ہو رہا ہے. میرا خیال ہے کہ 4-5 مطلب آدھے بچوں کو ہو رہا ہے. بٹ اینی وے یہ ایک بہت کامن پرابلم ہے. بیسک بات یہ بہت کامن پرابلم ہے اور اس کے بارے میں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آخر میں میں تھوڑی باتیں مطلب کہ اس کو سمرائز کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. یہ ارلی انفنسی یعنی پہلے 6 مہینے کی پرابلم ہے. اس کے بعد یہ بچے میں کوئی لانگ ٹرم پرابلم, اس کا کوئی ویٹ لاس نہیں ہوتا, اس کا کوئی دماغی اس کے اوپر دباؤ نہیں پڑتا, اس کے رونے سے اس کے پھیپھڑوں میں کوئی پرابلم نہیں ہوتی, اس کے رونے سے کوئی گلا اس کا گلا اس کا خراب نہیں ہو جاتا, اس کو کوئی بیماری نہیں لگتی. تو یہ یاد رکھیں کہ یہ ایک گروئنگ اپ, ایک نیچرل گروئنگ اپ پروسیس کی ایک کڑی ہے. اور اگر آپ کے بچے کو ہو جاتی ہے تو وہ بیچارے نے کچھ اس میں 3 یا 4 مہینے لگانے اور اس کے بعد اس نے بہتر ہو جائے. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں, وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک, ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے.